इंतहा हो गई इंतजार की, आई ना कुछ खबर शरीफ खानदान और इसाक डार की। JIT के डसे नैब के बुलाने पर पेश न हुए। क्या साबिक वजीर आजम नैब से अदम ताउन की पॉलिसी अपना रहे हैं? हम कितने हैं, कब पता चलेगा? मर्दमशुमारी के नताइज के ऐलान में ताखीर क्यों? कोई पूछेगा तो बताएंगे ना। इदारा शुमारियात का रोना। और पाक ऑस्ट्रेलिया खवातीन रुकने पार्लिमान के अंदाज़े एहतजाज, सोशल मीडिया पर तनकीद का शिकार। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। आज साबिक़ आज़म नवाज शरीफ और उनके बेटों ने कौमी एहतसाब ब्यूरो में पेश होना था, लेकिन नून लीग के रहनुमाओं और तर्जुमान से मालूम हुआ कि उन्हें तलबी का नोटिस ही नहीं मिला। अंदर की खबरें लेकिन ये भी कह रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस के फैसले के खिलाफ रिव्यू पिटिशन जमा हो गई है और जब तक सुप्रीम कोर्ट से इस पर फैसला नहीं आता, तहकीकात का हिस्सा बनने का कोई फ़ायदा नहीं। और ये भी इत्तलात हैं कि नवाज शरीफ को मशवरा दिया गया है कि नैब के साथ ताउन अब नहीं किया जाएगा और अब सरकशी का वक्त आ गया है। ज़ाहिर तो यही होता है कि मियाँ नवाज शरीफ और नून लीग ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन बाज़ कानूनी माहिरीन का मौक़िफ़ है कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के तहत शरीफ ख़ानदान के नैब के रेफरेंसेस और तहकीकाती अमल नैब कानून और आइन के मुताबिक नहीं, ड्यू प्रोसेस के ख़िलाफ़ है। 28 जून के सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक तमाम अमल 6 माह के अंदर मुकम्मल होना है। नवाज शरीफ और नून लीग कब तक मज़ाहमत कर सकेंगे? और 19 साल की ताख़ीर के बाद मर्दमशुमारी हुई और नताइज को मंजर आम पर आने में मज़ीद ताख़ीर। हम प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे कि वजह सियासी है और इस ताख़ीर की वजह से आने वाले आम इंतखाबात पर क्या असर होगा। आखिर में हम बात करेंगे सदफ आबिद से, जो ख़वातीन की एम्पावरमेंट के लिए काम करती हैं। कल कराची में शी लव्स टेक के नाम से एक मुकाबले का इनेकाद होगा। तो IT और टेक्नोलॉजी की दुनिया में ख़वातीन की शिरकत क्यों ज़रूरी है? शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। ये कुछ क्लिप्स हैं, पहले इनको सुनते हैं। नैब के रेफरेंसेस आए हुए हैं, न सिर्फ आपके खिलाफ, खानदान के दीगर अफराद के खिलाफ भी। ऐन मुमकिन है कि ये हो सकता है कि आपको या आपके अहले खाना को जेल जाना पड़े। क्या ज़हनी तौर पर आप और आपका ख़ानदान तैयार है? देख लें आप, फैसला आपने पढ़ा होगा, देखा होगा सारा, और जिस चीज़ पे ये सारा फैसला हुआ और मुझे मेरी डिस्क्वालिफिकेशन हुई है, पहले तो आप इससे एग्री करें कि हाँ ये फ़ैसला, या डिसएग्री करें कि ये फ़ैसला दुरुस्त था या दुरुस्त नहीं था। कौम ने तो अपना जो है वो वर्डिक्ट दे दिया है और आप देख रहे हैं इस मुल्क के अंदर जो माहौल बन चुका है वो इस फैसले को एक्सेप्ट नहीं कर रहा। ठीक है, तो आगे जब बढ़ेंगे फिर देखेंगे। नवाज शरीफ साहब और उनका खानदान सुप्रीम कोर्ट नैब के साथ ताउन नहीं करता, तो फिर जो नैब के पास तरीकाकार है, कोर्सिव मेयर्स हैं, वो भी अगर इस्तेमाल करने पड़े तो वो किए जाएं। ये तो था मियाँ नवाज शरीफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ सामने हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ अटॉर्नी जनरल शाह खावर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। पहले तो कितना अवॉइड कर सकते हैं, कितनी बार आपको समन्स या तलबी का नोटिस आएगा और आप कह सकते हैं कि हमें तो मिला नहीं? जी, इसमें देखना ये है कि नैब का अपना एक तरीक़ाकार है। ये किसी भी इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन की स्टेज के ऊपर जिसको बुलाना हो, चाहे वो मुलजिम हो या गवाह हो या कोई भी एक्वेंटेड हो उस केस के फैक्ट्स के मुताबिक, तो उनको कॉल अप नोटिस देते हैं। तो ये भी मेरे ख्याल में एक कॉल अप नोटिस दिया था नैब ने और उनको कहा गया था कि आप आएँ और हमें बताएं। और ग़ालिबन ये जो FZE वाला जो केस है, रेफरेंस जो कर रहे हैं, उसकी तफ्तीश के लिए उन्होंने उनको बुलाया था। तो जैसा कि उनका मौक़िफ़ ये है कि शायद ये उनको नोटिस मिला नहीं, और अगर मिल जाता तो वो चले जाते, तो अगर नहीं मिला तो उसकी दोबारा नोटिस रिपीट हो सकता है, कोई ऐसा इशू नहीं है। क्योंकि नैब जो है उसके जहन में ये बात भी है कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको 6 हफ्ते का टाइम दिया है कि उन्होंने ये तमाम रेफरेंसेस मुकम्मल करने हैं, और उससे पहले आपकी थोड़ी सी इंक्वायरी होती है। जी ऑफ कोर्स। तो अब अगर वो पेश नहीं होते, अब उसको एक दोबारा चांस मेरे ख्याल में नैब देगी। अगर उस पर भी वो पेश ना हो, अगर उनको समन्स वसूल हो जाए या उनके घर पर सर्व हो जाए, तो फिर नैब के पास इख्तियारात हैं, चेयरमैन नैब के पास, कि वो उनका वारंट ऑफ अरेस्ट इशू कर सकते हैं।
تو اگر وارنٹ آف اریسٹ ایشو ہو گیا تو اس کے بھی کافی کانسیکوینسز ہوتے ہیں، کیونکہ اگر کوئی کسی کیس پہ پکڑا جائے تو اس کا لمبے عرصے کے لیے اس کو فزیکل ریمانڈ پہ رکھا جا سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ نیب کے قانون میں ضمانت کی کوئی پروویژن نہیں ہے. تو جب یہ لا بنا تھا تو اس وقت جب ضمانت کی پروویژن نہیں تھی تو لوگوں نے پھر آرٹیکل 199 آف دا کانسٹیٹیوشن ہائی کورٹ کی جو ریٹ جورسڈکشن ہے اس کو انووک کرتے تھے. تو اب جو بھی ضمانت لے گا وہ ہائی کورٹ سے آرٹیکل 199 کو انووک کرتے ہوئے لے گا. تو یہ ایک کمپلیکیشن ہو سکتی ہے کیونکہ نیب سمیت جتنے بھی اسٹیٹ فنکشنریز ہیں یا جو بھی پروسیکیوٹنگ ایجنسیز ہیں ان کے پاس کسی بھی ملزم کی یا کسی گواہ کی اٹینڈنس کو پریکیور کرنے کے لیے ان کے پاس پورا ایک میکینزم ہوتا ہے. ان کو کوئرسو میئرز کہہ سکتے ہیں کہ وہ دے کین اڈاپٹ کوئرسو میئر، زبردستی یا کوئی اس طرح کا کوئی پروکیور، کیونکہ انہوں نے اٹینڈنس کی کرنی ہے ہر حالت میں، چاہے وہ نوٹس کے ذریعے ہو یا وارنٹ کے ذریعے ہو. اچھا، تو یعنی کہ ایسا ہی ظاہر ہو رہا ہے کہ جو نون لیگ ہے، شریف خاندان ہے، وارنٹ تک شاید نہ جانا چاہیں لیکن جتنا اوائڈ کر سکتے ہیں کریں، کیونکہ ایک تو یہ بھی ان کی جو ایک موقف سامنے آیا ہے کہ ریویو پٹیشن نظر ثانی کی اپیل جو ہے انہوں نے دائر کر چکے ہیں، اس پہ وہ انتظار کریں کہ اس پہ شاید کچھ بات چیت ہو یا فیصلہ آئے. دیکھیں، اس پہ نواز شریف فیملی تو اپنی اسٹریٹجی بنا سکتی ہے کہ اس کو ہم انتظار کریں، لیکن نیب انتظار نہیں کرے گی کیونکہ نیب انڈر کمپلشن ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ٹائم فریم میں. اگر وہ ان کو بار بار بلائیں، اگر وہ حاضر نہ ہوں تو نیب کے پاس جو مواد ہوگا اس کے نتیجے میں وہ ریفرنس قائم کر دیں گے. اور ایون یہ ہے کہ پھر وہ ان کو اریسٹ کرنے کے لیے دے کین ایکسرسائز سو مینی میتھڈس. ان کو اریسٹ کر سکتے ہیں، یا اگر وہ ملک میں نہیں ہیں تو ان کو بھی ریڈ وارنٹ ایشو ہو سکتا ہے، اور بہت سارے جو انٹرنیشنل لاز ہیں ان کو انووک کر کے ان کی پروکیور کی جا سکتی ہے. اس کے باوجود بھی کہ اگر ڈیلیبریٹلی کوئی پیش نہیں ہوتا تو اس کو اشتہاری ملزم قرار دے دیا جاتا ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جتنے ملزمان پریزنٹ ہوں اور کچھ اشتہاریوں کا کیس جو ہے وہ الگ کر دیا جاتا ہے، باقی جو پریزنٹ اکیوزڈ ہیں جو موجود ہوتے ہیں ان کی حد تک کیس چلتا ہے اور اس کا فیصلہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے لا کو کوئی ایوائڈ نہیں کر سکتا، اور وہ بھی کرمنل پروسیڈنگز اور کرمنل انویسٹیگیشن کو کوئی نہیں ایوائڈ کر سکتا. اور اس پہ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے آرڈر سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو نیب جو ہے وہ بالکل اس سے جو ہے نا اگنور نہیں کر سکتی ان چیزوں کو، نظر انداز نہیں کر سکتی. لیکن اچھا، کچھ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ تمام جو عمل ہے یہ تھوڑا سا ایکسٹراڈنری ہے، کیونکہ نیب جو ہے انکوائری کرتا ہے، انویسٹیگیشن کرتا ہے، پھر ریفرنس فائل ہوتی ہے اور پھر ظاہر آگے بات چلتی ہے. اس کے علاوہ ایک سپریم کورٹ جج جو ہیں نگرانی بھی کر رہے ہیں، تو غیر معمولی ہے یا نہیں؟ جہاں تک نگرانی کا تعلق ہے وہ غیر معمولی نہیں ہے، کیونکہ اس کی پہلے بھی ایسی نظائر موجود ہیں. ایک کیس تھا جو کہ جب نیب کو کسی کیس میں بلایا گیا اور اس پہ بہت زیادہ جسٹس جواد خواجہ جو سابق چیف جسٹس ہیں وہ اس کو ہیڈ کر رہے تھے، تو انہوں نے نیب سے میگا کرپشن کے کیسز جو پینڈنگ تھے ان کی ایک لسٹ منگوائی تھی. وہ 179 کیسز کی لسٹ نیب نے دی تھی. اس کے اوپر انہوں نے ڈائریکشنز دی تھیں کہ ان کو آپ ڈسپوز آف کریں، اور اس میں کافی ڈسپوز آف کیے بھی ہیں انہوں نے. ان کی مانیٹرنگ کے لیے جو سب سے پہلا جج صاحب جن کو نامینیٹ کیا گیا تھا وہ جسٹس اقبال حمید الرحمان صاحب تھے. اس کے علاوہ اور کیسز موجود ہیں. حج جو کرپشن اسکیم تھا وہ اس کی جب سپریم کورٹ نے اس کی اوریجنل جورسڈکشن لی تو اس کے اوپر بھی ایک نگران جج جو ہے ان کو مقرر کیا گیا تھا. نگران جج کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ وہ انٹرفیئر کرے، مداخلت کرے تفتیش میں یا ٹرائل میں. ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ وہ یہ دیکھیں کہ یہ جو تفتیش ہو رہی ہے ان اکارڈنس ود لا ہو رہی ہے، اس سے نیب یا کوئی ادارہ پہلو تہی تو نہیں کر رہا، وہ اپنے لیگل فریم ورک میں رہتے ہوئے کسی کو ایکسٹرا آرڈنری ریلیف تو نہیں دے رہا، صرف یہ دیکھنے کے لیے، صرف اتنی سی بات ہے. لیکن ان کا ڈائریکٹ انفلوئنس جو ہے وہ نہ تفتیش پہ ہو سکتا ہے نہ وہ ٹرائل پہ ہوگا. رائٹ. تو اچھا، ایک اور اس میں تھوڑی سی جو پیچیدگی یا کمپلیکیشن پیدا ہونے والی ہے کہ جو سربراہ ہیں نیب کے قمر زمان چودھری، ان کی ریٹائرمنٹ ہے، اس سے پہلے بھی کوئی نامزد ہونا ہے، اپوائنٹ ہونا ہے، ان کی ریٹائرمنٹ سے کوئی فرق پڑے گا؟ ان کی ریٹائرمنٹ سے لازمی فرق پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس ہے 1999 وہ تمام ریوالو کرتا ہے چیئرمین نیب کے اوپر. اور اس طرح کا ایک کیس ہوا تھا کہ بہت عرصے کے لیے چیئرمین نیب کی سیٹ خالی رکھی گئی تھی اور جو ڈپٹی چیئرمین نیب تھے وہ ایکسرسائز کر رہے تھے پارس. اس کو چیلنج کر دیا انہوں نے
الجہاد ٹرسٹ کیس میں کہ پرماننٹ چیئرمین کی موجودگی میں، مطلب ان کی موجودگی میں تو کوئی ڈیلیگیٹڈ پاور جو ہے ڈپٹی چیئرمین استعمال کر سکتا ہے، لیکن جو ڈیلیگیٹ کر گیا ہے اور وہ چلا گیا ہے، ریٹائر ہو گیا ہے، تو اس کے بعد یہ کوشچن اٹھا تھا جس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ ہولڈ کیا تھا کہ ڈپٹی چیئرمین نیب صرف ڈے ٹو ڈے ورک جو ہے اس کو نپٹا سکتا ہے، اس میں کوئی میجر ڈیسیجن نہیں لے سکتا جو کہ چیئرمین کو تفویض کیے گئے ہیں قانون میں۔ تو یعنی کہ نیب کی یہ والے شریف خاندان کے کیسز میں بھی جو فیصلہ ہوگا جی وہ نیب کے سربراہی کریں گے؟ آف کورس، اس کی وجہ یہ ہے کہ سربراہ سوللی نہیں کرتے، کیونکہ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جو ریفرنس فائل ہوتا ہے اس کو سگنیچر جو ہے وہ چیئرمین نیب کرتا ہے، اس کے سگنیچر سے جاتا ہے۔ پھر ان کی ایگزیکٹو بورڈ میٹنگز ہوتی ہیں جس میں بہت سارے پروسیکیوٹر جنرل ہوتے ہیں، چیئرمین، ڈپٹی چیئرمین، ڈائریکٹرز اور کچھ پروسیکیوشن کے لوگ ہوتے ہیں، پالیسی ڈیسیجنز وہاں پہ ہوتے ہیں، لیکن ہر موقع کے اوپر چیئرمین کی موجودگی از سینی qua non، وہ لازم ہے، وہ لازم و ملزوم ہے، اس کے علاوہ جو ہے اس کے بغیر نیب جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ انکمپلیٹ ہے۔ شاہ خاور صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا۔ بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے سینسس نتائج کے منظر عام پر آنے میں تاخیر کیوں؟ نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ ملک میں چھٹی مردم شماری کا عمل مکمل ہوئے 3 ماہ گزر گئے۔ حکومت 2 ماہ میں عبوری نتائج جاری کرنے کے اعلان پر پوری نہ اتر سکی اور ادارہ شماریات کی جانب سے عبوری نتائج کی سمری گزشتہ 1 مہینے سے تیار ہے، خط میں لکھ چکے ہیں کہ مگر تاحال حکومت کی جانب سے مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس بلانے کا انتظار ہے۔ اسلام آباد سے ہمارے نمائندہ خصوصی فیاض راجہ کی یہ رپورٹ۔ پورے 19 برسوں بعد خدا خدا کر کے ملک میں چھٹی مردم شماری کرانے کا ماحول بنا تو ادارہ شماریات کا نعرہ تھا کہ ہم کتنے ہیں، ہمیں کیا چاہیے، گنیں گے تو جانیں گے۔ 15 مارچ 2017 سے 25 مئی 2017 تک یہ گنتی چلتی رہی۔ حکومت کا وعدہ تھا کہ جولائی کے آخری ہفتے میں ابتدائی اعداد و شمار عوام کے سامنے رکھ دیے جائیں گے، مگر آج کل ادارہ شماریات کا رونا ہے کہ ہم کتنے ہیں، ہمیں کیا چاہیے، پوچھیں گے تو بتائیں گے نا۔ شماریات کو، اسٹیٹسٹکس کو ایک انڈیپینڈنٹ منسٹری بنا دیا گیا ہے اور وہاں پہ سینیٹر کامران مائیکل صاحب ہمارے منسٹر جو ہیں وہ ڈیزگنیٹ ہو کے آئے ہیں۔ اب ہم نے ان کے لیے ایک پروپوزل بنائی ہے کہ جناب ہمارے یہ رزلٹ تیار ہیں، آپ برائے مہربانی ان کو سی سی آئی کو فارورڈ کریں ود دا ریکویسٹ دیٹ کہ میٹنگ سی سی آئی کی ہم فوری طور پہ کنوین کریں اور یہ رزلٹ ہم پریزنٹ کریں۔ ادارہ شماریات کی رپورٹس کے مطابق ملک میں شرح پیدائش اور فارمز کی چھپائی کی بنیاد پر جو اندازے لگائے گئے ہیں، پاکستان کی آبادی 21 سے 22 کروڑ کے درمیان ہو سکتی ہے، تاہم اس بارے میں میڈیا میں آنے والی رپورٹس محض اندازوں پر مبنی ہیں۔ چھٹی مردم شماری کے سرکاری اعداد و شمار کی ابتدائی سمری ملک میں ہونے والے آئندہ عام انتخابات کے لیے انتہائی اہم ہے۔ پابندیوں کے لیے اور ان چیزوں کے لیے وہاں یہ ہے کہ جی وہ تمام سینسس کے ریزلٹس جو آفیشیلی پبلشڈ ہوں وہ ریزلٹ استعمال کیے جائیں گے۔ اب وہاں پہ ایک ایشو آتا ہے کہ کیا پریلیمنری ریزلٹس کو ہم وہ سٹیٹس دیں گے کہ دیز ریزلٹس آر آفیشیلی پبلشڈ ریزلٹس۔ چھٹی مردم شماری کے عمل میں کل 1,28,000 سے زائد سویلین اور 2 لاکھ فوجی اہلکاروں نے حصہ لیا۔ کل بجٹ 18.5 ارب روپے تھا۔ افواج پاکستان کے لیے 6 ارب، سویلین کے لیے 6 ارب اور ٹرانسپورٹ کے لیے 6.5 ارب روپے رکھے گئے تھے۔ فیاض راجہ، ڈان نیوز، اسلام آباد۔ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے تجزیہ نگار عابد سلیری۔ بہت بہت شکریہ عابد صاحب وقت دینے کا۔ مردم شماری کے نتائج کے اعلان میں جو تاخیر ہے، اس سے ایسا تو نہیں ہوگا کہ صوبوں کے درمیان تحفظات پیدا ہوں؟ میرا خیال ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ جو جولائی کی ڈیڈ لائن تھی وہ تھی جبکہ فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس جو تھی منسٹری آف فائنانس کے انڈر ایک ڈویژن کے طور پہ تھی۔ اب بات سمجھ میں آتی ہے کہ چونکہ اس کے ایک انڈیپینڈنٹ منسٹر جو ہیں وہ اپوائنٹ کر دیے گئے فل فلیج، اور اب جو سیکریٹری ہوں گے اس کے جو چیف سینسس کمشنر جن کو ہم کہتے ہیں، اب ان کو اپنے منسٹر کے ذریعے موو کرنا ہے اور منسٹر کو وہ اپنی سمری دے رہے ہوں گے، منسٹر اس کو سی سی آئی میں لے کے جا رہا ہوگا، اور سی سی آئی میں لے کے جانے کا مقصد یہ ہوگا کہ وہاں پہ جو اگر سی سی آئی کی کمپوزیشن دیکھیں، جو چاروں صوبائی وزراء اعلیٰ جو اس کے ممبر ہوں گے، پروونشل گورنمنٹس کو اسپیشلی ان وزراء اعلیٰ کو اعتماد میں لیا جا سکے سینسس کے عبوری نتائج کے بارے میں۔ یہ جنرلی ایک اسٹریٹ فارورڈ پروسیجر ہونا تھا، لیکن
پاناما ورڈکٹ آنے کے بعد جو پولیٹیکل ٹرموائل آیا پاکستان میں اور اس کے نتیجے میں جو نئی کیبنٹ بنی تو ڈیفینیٹلی جو اس کی وجہ سے ڈیفر ہو رہا ہے، جو کہ یقیناً پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے، چونکہ جتنی جلدی ہمارے پاس ایک بیس لائن آ جائے اور جتنی جلدی ہمیں پتہ چل جائے کہ ہم کتنے نفوس پہ مشتمل قوم ہیں، ہماری پر کیپیٹا ریکوائرمنٹس کیا ہیں اور جو پر کیپیٹا ٹارگٹس ہم نے رکھے ہیں وہ کیا ہیں، یہ اتنا ہی پاکستان کے فائدے میں ہوتا. لیکن ابھی یہ بھی رپورٹ ہوا ہے کہ نئے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے مشترکہ مفادات کونسل کی تشکیل، اس کی جو کمپوزیشن ہے وہ تبدیل کر لی ہے اور ابھی میٹنگ بھی ہونی ہے، اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ میرے خیال سے تشکیل جو انہوں نے تھوڑا اس میں چینج کیا ہے، ایک تو انٹر پروونشل کوآرڈینیشن منسٹر کو اس کا حصہ بنا دیا ہے، انہوں نے اس میں جو منسٹر فار انڈسٹریل پروڈکشن تھے ان کو اس کا حصہ بنا دیا ہے. اصل چیز تو ہے کہ چاروں چیف منسٹرز کا اس میں موجود ہونا، تاکہ جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کے علم میں سب سے پہلے آ سکے کہ سینسس کی جو ایگزیکٹو سمری ہے، جو اس کے رزلٹس ہیں وہ کیا ہے. تو وہ تو بہرحال اپنی جگہ پہ موجود ہیں، اور جب تک وہ موجود ہیں اس میں کوئی بڑی کنٹروورسی جنریٹ نہیں ہوگی. اب اگر ہم دیکھیں نئے پرائم منسٹر کو تو وہ جتنی تیزی سے انہوں نے کچھ کیبنٹ میٹنگز کی اور جو امپورٹنٹ فورم تھے ان کی تشکیلیں نو کی اور ان کی میٹنگز کر رہے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کو اب انہیں بہت زیادہ دیر لگانی چاہیے، اور ایز سون ایز پاسبل اس کی ایک روٹین میٹنگ ہے جو کہ ان کو کال کر لینی چاہیے. سینسس کی وجہ سے شاید سی سی آئی جو ہے وہ ڈیلے نہیں ہو رہی، اس میں جو اور بہت سے 2-3 ایشوز ہیں جو کہ سی سی آئی کے ایجنڈا میں ہوں گے، وہ یقینی طور پہ اس میں کچھ پولیٹیکل ایشوز بھی تھے. لاسٹ ٹائم بھی کچھ چیزیں ایسی تھی جس کی وجہ سے کہ اسحاق ڈار صاحب اور پہلے پرائم منسٹر جو تھے وہ سی سی آئی کی میٹنگ نہ کر سکے. این ایف سی ایوارڈ جو ہے وہ ابھی تک ڈیلے چل رہا ہے، اس میں تاخیر تو اس پہ بات ہونی ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا سینسس کی وجہ سے سی سی آئی تاخیر کا شکار ہوگی یا سی سی آئی میٹنگ نہ ہونے کی وجہ سے سینسس کا رزلٹ تاخیر کا شکار. لیکن یہ بھی بہت ضروری بات ہے کہ عام انتخابات اگلے 9-10 ماہ میں ہونے ہیں، کیا اس تاخیر کی وجہ سے اس عمل میں بھی کچھ مسئلہ بن سکتا ہے؟ میرا خیال ہے یہ آلریڈی ای سی پی نے یہ اشارے دے دیے تھے کہ سینسس کے رزلٹس اگر آ بھی گئے تو جو اگلی حد بندیاں ہوں گی اور جو اگلے الیکشنز ہوں گے اس کے لیے شاید یہ نتائج جو ہے اس کو انکارپوریٹ نہیں کر سکیں گے. ڈیمارکیشن کرنا یہ کتنا کمپلیکیٹڈ اور بڑا مرحلہ ہوگا کہ میرا نہیں خیال کہ سینسس کے رزلٹس آنے جو ہیں وہ 2018 کے الیکشنز یا مئی میں یا اگر اس سے پہلے ہو جاتے ہیں تو ان کو انکارپوریٹ کیا جا سکے گا. اچھا، اگر نہیں کیا جا سکا لیکن اتنا تو ہے کہ اب 19 سال بعد سینسس ہوا اور غیر سرکاری اعداد و شمار یہی بتاتے ہیں کہ بڑے شہروں کی جو آبادی ہے وہ بڑھ گئی ہے، اس کی ظاہر کانسٹیٹیوشن بھی چینج ہوئی ہوگی. تو ہم کیا اقدامات اٹھا رہے ہیں اس ریپڈ اربنائزیشن کے لیے، ان تبدیلیوں کے لیے؟ کہ اس کا سب سے بڑا نتیجہ ہمیں ملے گا وہ پیری اربنائزیشن کی شکل میں ملے گا. اربنائزیشن از سم تھنگ ڈفرینٹ، لیکن یہ جو سرمائے اربن ایریاز ہیں اور جس پہ کہ اکثر جو ایسی سیلف اٹانومس ٹائپ ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں جو ایک دفعہ بننے کے بعد جن کا کوئی پرسان حال نہیں رہتا تو وہ اربن سلمز کی شکل میں آ جاتی ہیں. اب وہاں پہ پرابلم یہ جنریٹ ہوتا ہے کہ جو لینڈ ریونیو کے ریکارڈ میں وہ رورل ایریا ہوتا ہے، اصل میں وہ اربن ہو چکی ہوتی ہیں، ان کو وہ ساری اربن فیسلٹیز چاہیے ہوتی ہیں، اس کے کنٹینڈر ہوتے ہیں، لیکن چونکہ وہ اربن میونسپلٹی کی اس میں حدود میں نہیں آتے لہٰذا میونسپلٹی اس کے لیے کسی قسم کا کوئی بجٹ نہیں رکھ رہی ہوتی. اور یہ چیزیں اگر ہم لاہور کے گرد و نواح میں دیکھیں جی ٹی روڈ پہ، یا اگر ہم جہلم کے گرد و نواح میں دیکھیں، ملتان میں دیکھیں، کراچی کے باہر دیکھیں، تو تمام جو اس وقت مشروم گروتھ ہے ہاؤسنگ سوسائٹیز کی جو کہ لینڈ ریکارڈ کے مطابق رورل ہیں بٹ دے کلیم دیم سیلف ٹو بی پیری اربن آر اربن. تو ایک تو بڑا مسئلہ لوگوں کے لیے بنتا ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ آپ کی جو رورل سیٹس ہیں کسی بھی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں کہ رورل کونسلرز کتنے ہوں گے اور اربن کتنے ہوں گے، وہاں پہ ایک میجر چیز جو ہے وہ آئے گی. اور تیسری چیز یہ ہے کہ آپ کی جو ہم پولیٹیکل پارٹیز کی جو اس وقت اپروچ ہوتی ہے اربن ایریا اربن ووٹرز کو ٹیکل کرنا، رورل ایریا میں رورل ووٹرز کو ٹیکل کرنا، وہ سارا چینج ہوتا ہوا ہمیں نظر آئے گا. اس پہ اگر سارا چینج نہیں بھی ہوگا تو میجر امپیکٹ اس پہ نظر آ رہا ہوگا. اور کچھ جیسے اب کراچی کو شہر کو لے لے، وہاں جتنی کمپیٹنگ جو انٹرسٹ ہے مفادات ہیں اس میں ایتھنیسٹی ایتھنیسٹی بھی شامل ہے، اس میں لینگویج کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر بھی ہے. تو سینسس آئے گا، کچھ مسئلہ ہو سکتا ہے وہاں؟ دیکھ
जो सेंसस है बेसिकली देखिए कहाँ पे मफादात को हिट करेगा। सेंसस में एक जो मेजर रूल है वो ये है कि द मोर यू आर इन नंबर्स द ग्रेटर शेयर यू हैव इन नेशनल रिसोर्सेज। अब कोई ना कोई ऐसे ग्रुप्स होंगे जिनके मफादात को उसमें लॉस पहुंचेगा, कुछ ऐसे होंगे जो कि विनर्स होंगे। जिसको भी लॉस पहुंचेगा वो डेफिनेटली इन रिजल्ट्स को भी चैलेंज करेगा। वो ये भी कहेंगे कि जी इसमें बायसनेस है, इसमें किसी किस्म की कोई कंस्पिरेसी है। सेंसस के दिनों में भी मेरा यही ख्याल था कि परहैप्स वी डोंट हैव अ परफेक्ट सेंसस या परफेक्ट रिजल्ट्स इसके नहीं, बट द मेयर फैक्ट कि 19 साल के बाद हम कम से कम एक नई बेस लाइन की तरफ जा रहे हैं, डेट शुड गिव अस अ होप। और अगर हम सेंसस रूल्स को देखें तो देयर इज़ अ प्रोविज़न, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी होगी, वहाँ पे देयर इज़ ऑलवेज अ प्रोविज़न कि आप दोबारा सेंसस करवा सकते हैं। तो उसको जो कहते हैं पोस्ट सेंसस असेसमेंट या रियलिटी चेक की प्रोविज़न मौजूद है। तो अगर कहीं पे बहुत ज़्यादा आप लगता है कि जी ये तो 19-20 का फ़र्क नहीं है बल्कि ये 10-20 का फ़र्क है, तो वहाँ पे डेफिनेटली उसको चैलेंज किया जा सकता है और उसको एक सैम्पल की बेसिस पे रीअसेस किया जा सकता है। तो ये जो हमारे सेंसस के लॉज हैं और जो प्रोविजंस हैं ये इस बात की इजाज़त देते हैं। तो वो अगर होगा तो डेफिनेटली उसको चैलेंज किया जा सकेगा और वो चेक हो जाएगा। आबिद सुलैरी बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ब्रेक पे जा रहे हैं और ब्रेक के बाद टेक क्या है और क्यों ज़रूरी है। My entrepreneurial life began from a place of pain, something that happens that pushes us to think bigger, to be louder, to do things that are not ordinary in our families, in our cultures. That's how we ended up in this room. We cannot ignore the role bias plays in a woman's potential to succeed, and we have got to address this head on. There needs to be more conversations about the way VCs talk to women, the way they interview women, and the way they assess a woman's business trajectory. गुज़िश्ता कुछ हफ्तों से हमारा खुसूसी सिलसिला आप देख रहे हैं। हम उन ख़वातीन से बातचीत कर रहे हैं जो लीडर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं। इंटरव्यू जो कर रही थी सदफ़ आबिद हमारे साथ मौजूद हैं। बानी है सर्कल नामी की गैर सरकारी तंजीम है जो ख़वातीन की एम्पावरमेंट और लीडरशिप के लिए काम करती है। सदफ़ बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सबसे पहले तो सदफ़ एक कल कराची में एक बहुत दिलचस्प किस्म का एक इवेंट हो रहा है जिसका आप ऑर्गेनाइज़ भी कर रही हैं, शी लव्स टेक के बारे में, टेक के नाम से, तो उसके बारे में बता सकती हैं ये क्या है? जी अंबर, इट्स ग्रेट बीइंग हियर। शी लव्स टेक एक आलमी सतह पे कंपटीशन है जो जर्मनी, कनाडा, इंडोनेशिया, सिंगापुर, हांगकॉन्ग इस तरह मुख्तलिफ ममालिक में हो रहा है और हम पाकिस्तान से उनके पार्टनर हैं। इनफैक्ट पूरे साउथ एशिया में सर्कल जो है इज़ द ओनली पार्टनर ओवर हियर और हमारे पास 80+ एप्लीकेशंस आई, ऑल बिजनेसेस जो ख़वातीन चला रही हैं जिसमें वो टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रही हैं, उसमें से 10 को हमने अच्छा यानी सदफ़ ये ऐसा मुकाबला है जिसमें ख़वातीन जो टेक्नोलॉजी में काम कर रही हैं, इनोवेटिव आइडियाज़ हैं, उनके लिए है। बिल्कुल, ख़वातीन जो बिजनेसेस चला रही हैं जिसमें वो टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रही हैं और पाकिस्तान के मसलों को हल कर रही हैं। जिस तरह अंबर हमारे जो टॉप 10 फाइनलिस्ट हैं जो कल पिच करेंगे IBA सिटी कैंपस पे 3 बजे प्रोग्राम शुरू होता है, तो 10 टॉप फाइनलिस्ट सारी ख़वातीन हैं। उनकी बिजनेसेस बहुत इंटरेस्टिंग हैं जिसमें एक ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, एक ग्रुप है जो कि सेहत के प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहा है। आपको पता है हमारे डॉक्टर्स जो हैं, फीमेल डॉक्टर्स, वो काम नहीं करती, डिग्री कर लेती हैं लेकिन प्रैक्टिस नहीं कर रही। टेली मेडिसिन के ज़रिए वो घर बैठ के काउंसलिंग कर सकते हैं, कंसल्टेशन कर सकते हैं। तो इस तरह के इनोवेटिव आइडियाज़ को हम सामने लेके आ रहे हैं। ओके, तो आपने थोड़ा सा तो हमें बता दिया कि कौन कौन 10 जो है फाइनलिस्ट हैं। एक डॉक्टर्स के नाम से आपने बताया जो मदद करी है। अच्छा, इसमें एक और मुझे बहुत मैं लिस्ट देख रही थी, सेहत कहानी एक और है, एक शी कैब के नाम से है और शी कैब ऐसी ऐप है मेरे ख्याल में जो टैक्सी सर्विस है ख़वातीन के लिए, अगर इकट्ठा ख़वातीन कहीं ट्रैवल करना चाहें उनकी मदद के लिए है। जी बिल्कुल, देखिए अंबर, वन ऑफ द बिगेस्ट चैलेंजेस हमारे मुल्क में है कि औरतों के लिए सेफ
सेफ़ रिलायबल ट्रांसपोर्टेशन सोल्यूशन नहीं है। इवन मैंने जब काम शुरू किया था 15 साल पहले, तो मैं भी जब रिक्शा या टैक्सी लेती थी तो वन फेस्ड सो मच डिफ़िकल्टी रोड पे। तो शी कैब जो है वो एक सोल्यूशन लेके आ रहे हैं जो रिलायबल है, सेफ़ है, सिक्योर है। ये इस वक्त इस्लामाबाद और पिंडी को महदूद है, बट वो स्केल करना चाहते हैं। तो इस तरह के एग्जांपल्स को अच्छा, तो ये उबर और करीम जैसी जो कैब सर्विसेज है उनसे कैसे मुख्तलिफ है? सो बेसिकली उबर एंड करीम आर फॉर एवरीवन, मर्द औरत, बट शी कैब जो है वो स्पेसिफिकली ख़वातीन के लिए, और ये राइड पूलिंग भी ऑफ़र करती है कि अगर एक लोकेशन से एक मोहल्ले से ख़वातीन जा रहे हैं तो पूलिंग भी हो सकती है ताकि आपके लिए कॉस्ट इफेक्टिव हो सके। और मैं आपको ये बताना चाहूँगी अंबर, द अदर इंटरेस्टिंग थिंग अबाउट शी लव्स टेकिस्ट के जो हमारे टॉप 10 फाइनलिस्ट हैं उनको मेंटरशिप मिली है IBM से, गूगल से, ओपन कराची। लीडिंग जो यहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स हैं, बिजनेस लोग हैं पाकिस्तान में, उन्होंने इन ख़वातीन की मेंटरशिप की है। और जो टॉप टीम है वो चाइना जाएगी और वहाँ पे एक ग्लोबल कंपटीशन पे शामिल होएगी। वहाँ पे उनको मेंटरशिप मिलेगी, एक टेक्नोलॉजी फर्म्स को वो जाके मिलेंगे। सो ये बहुत अच्छा एक्सपोजर है जो हमारी पाकिस्तानी ख़वातीन को मिलेगा। हमारी उम्मीद है जब वो वापस आएंगे तो इस लेसन्स इनसाइट से हमारा जो पूरा सिस्टम है वो और आगे बढ़ेगा एंटरप्रेन्योरशिप का। अच्छा, ये भी बहुत कहा जाता है कि टेक्नोलॉजी, IT जो इंडस्ट्री या बिजनेसेस में ख़वातीन कम उनकी शिरकत होती है, लेकिन IT की वजह से ज़्यादा आसान नहीं होना चाहिए? घर बैठे फ्लेक्सिबल आवर्स, ये जो सारे मसाइल होते हैं। आप बहुत अच्छा पॉइंट रेज़ कर रही हैं। इनफैक्ट सर्कल जो है हमारा मकसद ही है कि हम टेक्नोलॉजी को लेके आएँ। तो ये तो एक तो शी लव्स टेक तो बिज़नेस के लिए है, बट हमारा एक टेक प्रोजेक्ट है जिसमें हम कोडिंग, प्रोग्रामिंग, वेबसाइट डिज़ाइन, मोबाइल ऐप, ये स्किल्स हम सिखा रहे हैं ख़वातीन को, यंग लड़कियों को, ताकि वो अपने इलाके में बैठ के लैपटॉप के ज़रिए काम कर सकें एंड अर्निंग बढ़ा सकें। तो टेक्नोलॉजी में ये पावर है डेफिनेटली कि आप कहीं भी हो सकते हैं और आप प्रोजेक्ट्स पे काम कर सकते हैं, और इसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है हमारे मुल्क के लिए आगे आने के लिए और ख़वातीन के लिए। और यही बात है ना कि एक जो कुछ मसाइल हैं कि फ्लेक्सिबल आवर्स की ज़रूरत होती है, ट्रांसपोर्ट का जैसे आपने कहा ये मसला रहता है, तो इट सॉल्व्स दोज प्रॉब्लम्स टू। बिल्कुल, देखिए पाकिस्तान में अंडर एम्प्लॉयमेंट भी बहुत है और जॉब्स भी नहीं है। टेक्नोलॉजी का ये फ़ायदा है कि ये दोनों चीज़ों को एड्रेस करता है। और स्पेशली अगर हम देखें 25% सिर्फ ख़वातीन है हमारी जो फॉर्मल लेबर फोर्स का हिस्सा हैं। बाकी ख़वातीन जो एग्रीकल्चर में काम करती हैं उनको पैसे बहुत कम मिलते हैं, लो पेड, अंडर वैल्यूड। टेक्नोलॉजी में आपकी आमदनी जो है बढ़ सकती है, जितना आप प्रैक्टिस करें बेहतर होएं आप आगे बढ़ सकते हैं, और पूरी दुनिया में इसी फील्ड में जॉब्स की ज़रूरत है। सो हमारा फोर्स जो है अगर हम उसको ग्लोबली तैयार करें तो वो ग्लोबल मार्केट में भी जा सकता है। और सर्कल का यही एम है कि हम अपनी ख़वातीन को, यंग वुमेन को वो फेयर हटा दें। ऑफन एसोसिएशन होती है कि एक लड़की मैथ्स कहाँ सीखेगी, कंप्यूटर साइंस कहाँ करेगी, इंजीनियरिंग कैसे करेगी, लेकिन दीज आर द फील्ड जिसमें हमारी ख़वातीन एक्सेल कर सकती हैं और सर्कल इसी को प्रमोट कर रहा है। सदफ, पाकिस्तान में इनक्यूबेटर्स का भी ट्रेंड काफ़ी है। कुछ सूबाई हुकूमतें जो हैं उन्होंने भी कुछ ऐसे इनक्यूबेटर्स शुरू किए हैं अपने तौर पर मदद करने के लिए। ख़वातीन को ख़ास मदद फराहम करते हैं या नहीं? देखें, इनक्यूबेटर्स काफ़ी सारे शुरू हुए हैं, बल्कि हमारे भी सारे शी लव्स टेक में पार्टनर्स जो हैं सारे मुल्क के इनक्यूबेटर्स हमारे पार्टनर हैं। लाइक नेस्ट है यहाँ कराची में, दे डूइंग वंडरफुल वर्क। जहानारा है वहाँ पे, वो उसको चैम्पियन कर रही हैं। शी इज़ अ वंडरफुल स्ट्रॉन्ग लीडर इन टेक्नोलॉजी। प्लान 9 का पूरा एक पंजाब गवर्नमेंट का इंक्यूबेटिंग स्पेस है, उसमें उनका एक स्पेसिफिक इनिशिएटिव है ख़वातीन के लिए, हर सेल्फ के नाम से। तो अब काफ़ी चीज़ें शुरू हो रही हैं, लेकिन एक तरह से अर्ली स्टेज भी है। ये सब चीज़ें जो हैं हमें बहुत स्ट्रेटिजिकली आगे लेके जानी है। मेंटरशिप नेटवर्क्स ख़वातीन के लिए इंट्रोड्यूस करने हैं, उनके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है। अंबर, मैंने जो अपने काम से सीखा है कि एज विमेन हम अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं, हमारा अपने ऊपर एतमाद जो है वो उतना नहीं है। तो हमारी सबकी जो इस वक्त इको सिस्टम में प्लेयर्स हैं, कोशिश यही है कि मोर एंड मोर ख़वातीन को आगे लेकर जाए और कम्युनिटी डेवलप की जाए। एंड ऑल्सो आई थिंक एज विमेन कम्युनिटी डेवलप करें, और शायद स्कूल से शुरू होना चाहिए। सदफ, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का, एंड गुड लक फॉर द इवेंट। ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद हम ख़वातीन की मज़ीद बात करेंगे, लेकिन रुकने पार्लियामान की। न्यूज़ वॉइस में एक बार फिर खुशामदीद। 2 ख़वातीन, दोनों मेंबर पार्लियामान, दोनों के ही लिबास अवाम में ज़ेर बहस। कुछ ना खुश, कुछ ने किया उनकी जुर्रत को सलाम।
पहले ऑस्ट्रेलिया की सेनेटर पॉलिन हैंसन और फिर पाकिस्तान की रुकन कौमी असेंबली आयशा गुलालई ने अपने मौक़िफ़ को वजन देने के लिए मुनफरिद लिबास का सहारा लिया। ऑस्ट्रेलिया की अक़लियती सियासी जमात वन नेशन की सेनेटर पॉलिन हैंसन, जो मुसलमान मुखालिफ पॉलिसियों के हक में आवाज़ बुलंद करने के लिए मशहूर हैं, बुर्का पहनकर पार्लियामेंट पहुँच गयी। खातून सियासतदान की इस हरकत की वजह ऑस्ट्रेलिया में बुर्के पर पाबंदी का मुतालबा था। पॉलिन की इस हरकत पर साथी कानून साजों ने उन्हें कड़ी तनकीद का निशाना बनाया और उन्हें बताया कि किसी भी मजहब के अफराद को दीवार से लगाना और उनके लिबास का तमस्खुर उड़ाना एक निहायत गिरी हुई हरकत है। अभी पॉलिन की इस हरकत पर बहस जारी थी कि आयशा गुलालई भी कबायली पगड़ी पहनकर पार्लियामेंट के इजलास में पहुंच गईं। आयशा गुलालई के मुताबिक वो रजिया सुल्ताना से बहुत मुतासिर हैं। रजिया सुल्ताना को जब मर्दों का मुकाबला करना पड़ा तो उन्होंने पगड़ी पहन ली। मैं और मेरा खानदान अकेले एक माफिया जो एक पार्टी है उसका मुकाबला कर रहे हैं और हम हक बात पे खड़े हैं और इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। आयशा और पॉलिन दोनों की इस हरकत को सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। नाक़िदीन के ख्याल में गैरत, बहादुरी और मजहब को लिबास के साथ जोड़ना निहायत गैर माकूल अमल है और अगर ऐसी हरकत कौमी लीडर करें तो ये निहायत अफसोसनाक बात है। न्यूज़ वाइज का वक्त अब ख़त्म हुआ है। उम्मीद करती हूँ प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। राब्ता करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल हाजिर है। जाने से पहले लफ्ज़ों को जज्बों में ढालने वाले जादूगर और मारूफ शायर गुलजार आज अपनी 83वीं सालगिरह मना रहे हैं। प्रोग्राम के आखिर में उनकी एक नज़म। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। मेरे सनोवर देखो कितने ऊंचे ऊंचे कद हैं इनके, तुमसे 7 गुना तो होंगे, कुछ तो 10 या 12 गुना हैं। उम्र देखो उसकी तुम कितनी बड़ी है, सदियों जिंदा रहते हैं। कह देते हो कहने को तुम, लेकिन अपने बड़ों की इज्जत करते नहीं तुम, इसीलिए तुम लोगों के कदर